नहीं आती, लोगों के दिलों में इमरान खान बस चुका है। इमरान खान खुद एक निज़ाम बन चुका है पाकिस्तान में। एक इतना ज़बरदस्त निज़ाम कि इतनी मुश्किलात के बावजूद लोग उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। लोगों ने अपने कारोबार तबाह कर लिए, लोगों ने अपनी ज़िंदगियाँ तबाह कर ली, लोग 2-2 साल से जेलों में बंद हैं और फिर भी उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं, और जो छोड़ के गए हैं वो रिग्रेट कर रहे हैं कि हमने क्यों छोड़ा। राजा शुजात, और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर होने वाली पॉलिटिकल डेवलपमेंट के हवाले से, जिसमें आपने देखा होगा कि कल आर्मी चीफ़ की मुलाकात हुई चीफ़ जस्टिस से। ये मुलाकात इट्सेल्फ बड़ी इम्पोर्टेंट है और इस मुलाकात के ऊपर भी डिस्कशन होनी चाहिए कि ये मुलाकात क्यों ज़रूरी है और क्यों नहीं होनी चाहिए। आप ये देखें कि आर्मी चीफ़ जो है वो एक इदारे को हेड करते हैं और एक पेड मुलाज़म के तौर पे वो इदारे को हेड करते हैं, और इसी तरह से चीफ़ जस्टिस जो है वो भी एक अलग इदारे को हेड करते हैं और वो भी पेड इदारा है। अब जो फ़ैसला हुआ अभी पिछले दिनों में, इस फ़ैसले में अगर हम गौर से देखें तो इन दोनों इदारों को न्यूट्रल होना चाहिए, वो बेशक आर्मी चीफ़ हों या फिर चीफ़ जस्टिस हों। फ़ैसला जो हुआ वो पीटीआई के हक़ में हुआ, 8 जजेज़ ने पीटीआई के हक़ में फ़ैसला किया मखसूस नशिस्तों के हवाले से। वो किसी भी आप लेमैन से पूछें कि मखसूस नशिस्तें पीटीआई की बनती थीं। पहले इन्होंने पीटीआई पे ये ज़ुल्म किया कि उन्होंने पीटीआई को अपना बल्ले का निशान नहीं दिया और पीटीआई के उम्मीदवारों को आज़ाद डिक्लेयर किया। सबको पता है कि ये जितने भी लोग जीते हैं वो इमरान खान के नाम पे जीते हैं, इमरान खान के वोट्स पे जीते हैं, और कोई दूसरी राय नहीं है। ये सिर्फ़ उसमें से जिसे कहते हैं ना, कानूनी सुकम मुहैया करने की कोशिश कर रहे हैं, और इसका इफ़ेक्ट जो है वो यही है कि मुल्क के अंदर एक कियास और इंतशार पैदा करने की कोशिश की जा रही है। अब आप देखें कि चीफ़ जस्टिस साहब से मुलाकात करके आर्मी चीफ़ की ने ये साबित किया है कि वो ये जो अभी फ़ैसला हुआ वो इस फ़ैसले से खुश नहीं है। अब आप ये देखें कि इस इदारे को, जो आर्मी चीफ़ का इदारा है या पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, इसका पॉलिटिक्स में तो होना नहीं चाहिए। यही हमें ये कहते हैं कि हम पॉलिटिक्स में नहीं है और हम एपॉलिटिकल है। लेकिन यहाँ पे ये मुलाकात होनी ही ये साबित करता है कि ये पॉलिटिकल है, और इनकी ये ख्वाहिश है कि किसी भी तरीके से पीटीआई को जो है वो वहाँ पे जो उनकी सीटें हैं, मखसूस नशिस्तें ना मिलें। अब वो मखसूस नशिस्तें ना मिलने में इनका क्या इंटरेस्ट है? इन दोनों का इंटरेस्ट यही है कि एक्सटेंशन का मामला है। ये दोनों को हुकूमत ने ये कहा हुआ है कि हम चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन भी बढ़ाएँगे, एक्सटेंशन करेंगे, और क्या नाम है जनाब, आर्मी चीफ़ अपना चीफ़ जस्टिस की भी। अब आप देखें कि ये है इंटरेस्ट, और इस इंटरेस्ट को कहा जाता है कौमी सलामती। ये कौमी सलामती है कि जहाँ पे आप अपने ज़ाती इंटरेस्ट के लिए, और दूसरा ये, यानी आप सोचें, एक तो धमकी लगाई जाती है 8 जजों को, जो जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिन्होंने फ़ैसला किया। मतलब ये कौन-सी डेमोक्रेसी है जिस डेमोक्रेसी के अंदर हमारे ख़िलाफ़ अगर फ़ैसला आ जाए तो हम आईनी हाथों से निपटेंगे, हम आपको मतलब क्या कुछ नहीं किया इन्होंने। आप ये देखें कि हाई कोर्ट के जजेस ने लिखा, फिर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर प्रेशर है, पूरा एक जिसे कहते हैं ना, वो तबाही मचाई हुई है। जो डेमोक्रेटिक पिलर्स जो होते हैं जिसके ऊपर एक नेशन ने चलना होता है, वो सारे हिलाने की कोशिश है, और सिर्फ़ अपनी ज़ात के, और कोई एजेंडा नहीं है, सिर्फ़ ज़ात को बचाना है। और डर खौफ क्या है कि इमरान खान आएगा तो हमें पता नहीं क्या होगा। भाई आपने जो जुल्म और ज़्यादती की है, चलें, इमरान खान तक है कि वो इस जुल्म और ज़्यादती को कैसे देखते हैं। आइन और कानून के हाथ में है कि वो इस जुल्म और ज़्यादती को कैसे देखते हैं। जो कुछ आप कर चुके हैं, क्या ये सबवर्जन नहीं है? आप इमरान खान पे आर्टिकल 6 की बात करते हैं, तो क्या किसी इदारे का जो एपॉलिटिकल होना चाहिए उसका पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होना वो सबवर्जन ऑफ आइन नहीं है? क्या पाकिस्तान के अंदर जो 90 डेज़ में इलेक्शन का एक आइन के अंदर लिखा उनको ना करने देना, वो सबवर्जन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है? मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आखिर ये क्यों हो रहा है। फिर आप देखें कि इसी सारी सूरत हाल में कल जो बन्नू में हुआ, इतने लाखों लोग बाहर निकले और कहते हैं कि भाई हमें नहीं चाहिए ये खून खराबा, और फिर वहाँ पे बहाना तलाश करके खून खराबा। मैं सोचता हूँ कि ये माइंड कौन सा है, इनको ये समझ नहीं आती, लोगों के दिलों में इमरान खान बस चुका है। इमरान खान खुद एक निज़ाम बन चुका है पाकिस्तान में, एक इतना ज़बरदस्त निज़ाम कि इतनी मुश्किलात के बावजूद लोग उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। लोगों ने अपने कारोबार तबाह कर लिए, लोगों ने अपनी ज़िंदगियाँ तबाह कर ली, लोग 2-2 साल से जेलों में बंद हैं और फिर भी उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं, और जो छोड़ के गए हैं वो रिग्रेट कर रहे हैं कि हमने क्यों छोड़ा। ये बात आपको क्यों नहीं समझ आती?
اس بات کا ایک ہی حل ہے کہ جب تک آپ سب مل بیٹھ کے، اسپیشلی ان 2 اداروں میں موجود لوگ، ان سے کوئی دشمنی نہیں ہے، عمران خان کی ان سے کوئی دشمنی نہیں ہے، یہ خود دشمن بنے ہوئے ہیں، یہ خود نفرت کر رہے ہیں، یہ خود عمران خان کو نہیں مان رہے، یہ خود اپنی ایگو کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ شاید ہم زور زبردستی اور دھونس دھاندلی سے جو ہے نا وہ لوگوں کو اپنی طرف لے کے آئیں، کہ لوگ اس دفعہ نہیں آ رہے، لوگوں کو یہ یقین ہے کہ عمران خان جو ہے نواز شریف زرداری سے بہتر آدمی ہے، اس لیے لوگوں نے بالکل ان کو ڈیمالش کر کے رکھ دیا۔ آپ دیکھیں کہ پنجاب میں تو نواز شریف کی تو پوری پارٹی کو ختم کیا انہوں نے، اور آپ جن لوگوں کے ساتھ آپ پورے نظام کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ہارے ہوئے، ان کو کہہ رہے ہیں مل کے کوئی 2-4 لاکھ لوگ نکال کے دکھائیں، نہیں نکال پائیں گے۔ پورے نواز شریف صاحب کو جاؤ جلال سے لایا تھا تو لاہور میں لوگ نہیں نکلے تھے، کروڑوں اربوں روپیہ ان کا خرچ ہوتا ہے 1,000 1,500 2,000 20,000 بندہ اکٹھا کرنے میں۔ تو وہ صرف عمران خان ہے جس کے ساتھ یہ ملک ہے، جس کے ساتھ لوگوں کی اٹیچمنٹ ہے، جو لوگوں کے دلوں میں بستا ہے۔ آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، پاکستان کو آگے بڑھنے دیں۔ آپ نے دیکھ لیا کہ اس آدمی نے 3 سالوں میں 1 روپے کی کرپشن نہیں کی، آپ نے پورا زور لگا کے دیکھ لیا، آپ کو کچھ نہیں ملا۔ پھر کیوں آپ ایسے ہیرے کو آپ ضائع کرنے کی کوشش میں، اپنی ذاتی اناد میں؟ جابز کی جو 3 سال کی ٹینیور ہوتا ہے وہ آپ کا تو ختم ہونے والا ہے، اس کے بعد کی جاب جو ہے، جو ایکسٹینشن ہوتی ہے وہ تو مطلب سسٹم میں آپ کے لیے ایک رعایت ہے، ادروائز تو آپ کی جاب کے 3 سال ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں۔ تو بیٹھ کے بات کر لیں، آپ کو بھی جو ہے وہ آپ کے حصے میں یہ ایک اچھی بات آ جائے گی کہ آپ نے اس سارے صورتحال میں سے ملک کو نکالا۔ آپ لیڈرشپ کا مظاہرہ کریں، پاکستان میں پتہ ہے لوگوں کو کہ طاقت آپ کے پاس ہے، تو آپ اس طاقت کو پاکستان کو ہیل اپ کرنے کے لیے استعمال کریں، اس میں اور اس کو فائر اپ کریں نہیں، لوگوں کی مخالفت نہ مولیں، آپ لوگوں کی مخالفت کے متعامل نہیں ہو سکتے اور نہ آپ کو ہونا چاہیے۔ انسینٹی یہی ہے، انسینٹی کا مظاہرہ نہ کریں۔ اور یہ جو ہے ڈرانا دھمکانا یہ سب کچھ 2 سال سے چل رہا ہے نا، اس کا کیا ایفیکٹ ہو رہا ہے؟ 1-2 سال کے لیے، 5-6 مہینے سال کے لیے لوگ گرفتار ہو جاتے ہیں، زیادہ سے زیادہ لوگوں کی جان چلی جائے گی، اس کے باوجود کیا رکتے ہیں لوگ؟ ارشد شریف کے جانے کے بعد کیا یہ گفتگو ہونا بند ہو گئی؟ کیا اور صحافیوں نے بات کرنا چھوڑ دی؟ آج تو مجیب الرحمان بات کر رہے ہیں، آج تو مطیع اللہ جان بات کر رہے ہیں، آج تو اسد طور بات کر رہے ہیں، یہ سارے لوگ ایک وقت میں آپ کے حمایتی تھے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ باتیں بند نہیں ہوتی، غصے سے کوئی حل نہیں ہوتا، اور حل صرف یہی ہے کہ مل بیٹھ کے پاکستان کو مسئلوں سے نکالیں، اور پاکستان کے مسئلے کا ایک ہی حل ہے، فری اینڈ فیئر الیکشن۔ پاکستان کی عوام جس کو چاہتی ہے حکمرانی، اس کو حکمرانی ملنی چاہیے، اگر ہم یہ ملک کو ڈیموکریسی کے پوائنٹ آف ویو سے آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ ڈیموکریسی، اور آپ اگر عوام کے اوپر یقین کریں گے تو میں آپ کو یہ یقین سے کہتا ہوں کہ پاکستان کی عوام پاکستان کو سارے مسائل سے نکال دے گی۔ پاکستان کے لوگ باشعور لوگ ہیں، ان کے کام اگر کوئی نہیں کرے گا اور پاکستان کے مسئلوں پہ فوکس نہیں کرے گا تو وہ پیرش ہو جائے گا۔ یہ مت سمجھے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کی ٹک ٹاک سے لوگ متاثر ہو جائیں گے، یا شہباز شریف صاحب کی جو گفتگو ہے اس سے لوگ متاثر ہو جائیں گے، نہیں ہوں گے۔ یہ پرسنالٹیز وہ نہیں ہیں جن سے آج کا نوجوان متاثر ہو۔ یہ تو منتے ترلوں پہ آ چکے ہیں کہ آپ عمران خان کو چھوڑ دیں۔ بھئی عمران خان لوگوں کے دلوں میں بستا ہے، لوگ آرگومنٹ کرتے ہیں، لوگ تجزیہ کرتے ہیں، اس کے بعد لوگوں کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ آدمی ٹھیک ہے، یہ غلط ہے۔ اب دلوں میں بسنے والے شخص کو آپ کیسے نکالنا چاہتے ہیں؟ تو یہ ججوں کے ساتھ بیٹھ کے میٹنگ کر کے ڈرانا دھمکانے کے پلاننگ سے باہر نکلیں، آپ لوگوں کو آزاد چھوڑیں، لوگوں کے اوپر ٹرسٹ کریں، اور آپ ایک بڑا کردار ادا کریں، اور وہ کردار یہی ہے کہ پاکستان کو ہیل اپ کرنے کے لیے ایک بہترین بڑا قومی جرگہ بلائیں، جس میں تمام پولیٹیکل لیڈرشپس کو بلائیں، اور سب سے اہم جو لیڈر ہے اس میں ہونا چاہیے، اور جس کو اس سارے سسٹم کا حصہ ہونا چاہیے وہ عمران خان ہے، اور ایک ایجنڈا بنائیں کہ ہم پاکستان کو اگلے 3 مہینے میں فری اینڈ فیئر الیکشن دیتے ہیں، سارے جائیں 3 مہینے میں ایفرٹ کریں فری اینڈ فیئر الیکشن، اور جو جماعت الیکشن جیت کے آتی ہے اس کو حکمرات کرنے دیں، اپنے رول آف بزنس طے کر لیں، آپ کے حصے میں جو ہے آپ کی اہمیت وہ اس اپنی جگہ پہ ہونی چاہیے، اس کی اپنی ورتھ ہے، اس کا اپنا ایک پاکستان کو ریکوائر ہے، ضرورت ہے، وہ اپنی جگہ پہ ہونی چاہیے۔ اور دوسری یہ پولیٹکس کے ساتھ جب آپ کی انوالومنٹ ہوتی ہے، اور جب آپ فیوریٹزم، آپ کو نیوٹرل ہونا چاہیے دونوں اداروں کو، چیف جسٹس کو اور اسٹیبلشمنٹ کو، آپ نیوٹرل ہوں گے تو عوام آپ کے ساتھ ہوگی، کوئی بھی عوام کوئی بھی مخالف نہیں ہے آپ کے،
लेकिन आप जब साइड लेंगे और उन लोगों की साइड लेंगे जो किसी काबिल ही नहीं है, जिनको पाकिस्तान की आवाम ने मुस्तरद कर दिया है, तो डेफ़िनेटली फिर आवाम उसमें अपना रिएक्शन शो करेगी। इतनी बात तो आपको समझ होनी चाहिए, और इतनी बात समझ के ये इस मुल्क को आगे बढ़ने दें, इस मुल्क को मौका दें, और इस मुल्क को आगे बढ़ने के लिए पाकिस्तान पे ट्रस्ट करें, पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों पे ट्रस्ट करें, और इंशाअल्लाह मुझे लगता है कि इन पे अगर आप ट्रस्ट करेंगे तो आप भी सुरखरू होंगे और ये मुल्क भी सुरखरू होगा। आप लोग क्या समझते हैं? ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बहुत शुक्रिया।